अस्सलाम वालेकुम। मुख्तलिफ अदवार में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के आर्मी चीफ्स के साथ ताल्लुकात की नोयत क्या रही है, उसके ऊपर हम वीडियोस करेंगे। और हमारी इस इंफॉर्मेशन का सोर्स क़य्यूम निज़ामी साहब की मशहूर किताब जर्नैल और सियासतदान तारीख़ की अदालत में है। और ये जो किताब है ये अप्रैल 2006 के अंदर शाये हुई थी। क़य्यूम निज़ामी साहब जो हैं वो सीनियर सियासतदान हैं और कॉलम निगार हैं, दानिश्वर हैं। उन्होंने नवाज शरीफ के जनरल ज़िया-उल हक दौर में जो हुकूमत के अंदर एंट्री थी पॉलिटिक्स के अंदर, उसको कवर किया है। पहला जो दौर हुकूमत है 1990 से 93 वाला, उसको कवर किया है। और दूसरे दौर हुकूमत 1997 था 99 के ऊपर भी रोशनी डाली है नवाज शरीफ की फ़ौजी जर्नैलों के साथ ताल्लुकात के ऊपर। उन्होंने जो कुछ अपनी किताब में लिखा है नवाज शरीफ साहब के बारे में, उनकी सियासत के बारे में, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। क़य्यूम निज़ामी साहब ने लिखा है कि नवाज शरीफ ने जनरल जिलानी की हुकूमत में 1981 में वज़ीर ख़जाना की हैसियत से अपने सियासी कैरियर का आगाज़ किया। उनके वालिद जो थे मियाँ शरीफ, जो मारूफ थे अलमारूफ अब्बा जी के नाम से मशहूर थे, वो एक जहादीदा कारोबारी शख्सियत थे। उन्होंने सीनियर सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेट से खुशगवार ताल्लुकात कायम कर रखे थे। ये मियाँ शरीफ साहब की बात हो रही है। तो ये जो बात कर रहे हैं ना सीनियर सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेट से उनके ताल्लुकात की, खुशगवार ताल्लुकात की, इससे मुतल्लिक मैंने गुज़िश्ता वीडियोज़ में बशीर रियाज साहब जो पीपल्स पार्टी के सीनियर सियासतदान हैं, बिलावल भुट्टो के सीनियर मुशीर रह चुके हैं, उनकी किताब ब्लाइंड जस्टिस जो है उसमें से इंकशाफात आपके साथ शेयर किए थे कि किस तरीके से उन्होंने लिखा था, इल्ज़ाम आयद किया था कि पॉलिटिक्स में आने से कबल, इक़्तिदार में आने से कबल शरीफ बिरादरान जो थे वो अपना जो कारोबार था इत्तेफाक फाउंड्री, उसके सिलसिले में, अपनी कंपनियों के सिलसिले में जो ब्यूरोक्रेट्स थे उनको रिश्वत देने के अमल में माहिर हो चुके थे। ये इल्ज़ाम उन्होंने लगाया था। तो यहाँ पर क़य्यूम निज़ामी साहब ने भी लिखा है कि जो मियाँ शरीफ साहब थे, उनके जो वालिद साहब थे शरीफ बिरादरान के, उन्होंने सीनियर सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेट से खुशगवार ताल्लुकात कायम कर रखे थे। जनरल ज़िया-उल हक ने अपने दौर में भुट्टो मुखालिफ सियासतदानों, ताजरों, सन्नतकारों और मजहबी रहनुमाओं की बड़ी सरपरस्ती की। आगे ये लिखा है क़य्यूम निज़ामी साहब ने, भुट्टो ने शरीफ खानदान की इत्तेफाक फाउंड्री को कौमी मलकियत में लिया था, इसलिए भुट्टो दुश्मनी की बिना पर मियाँ शरीफ ज़िया के करीबी हल्के में शामिल हो गए। तो भुट्टो की जो दुश्मनी थी वो जनरल ज़िया-उल हक और मियाँ शरीफ साहब जो थे उनके अंदर मुश्तरक कदर थी, जिसने उन दोनों को जो था करीबी हल्के के अंदर शामिल कर दिया था, दोनों की कुर्बत में इजाफा कर दिया था। आगे लिखा है क़य्यूम निज़ामी साहब ने कि नवाज शरीफ 1985 से 1990 तक पंजाब के वज़ीर आला की हैसियत से फ़राइज़ इंजाम देते रहे। अब ये जो अरसा है 1985 से 1990 वाला, इसके अंदर दो आर्मी चीफ्स आते हैं। 1985 से 88 तक जो थे वो जनरल ज़िया-उल हक जो थे वो आर्मी चीफ थे और उनके साथ उनके ताल्लुकात बहुत अच्छे रहे। उनकी ईमा के ऊपर उन्होंने, नवाज शरीफ साहब जो थे उन्होंने मुस्लिम लीग के अंदर फूट डाली थी। और फिर 1988 में तैयारा जो हादसा हुआ था उसमें इंतकाल हो गया था जनरल ज़िया-उल हक का। उसके बाद जनरल मिर्ज़ा असलम बेग जो थे वो आर्मी चीफ बने थे, 1990 तक वही रहे। और मुबैना तौर पर उन्हीं की मेहरबानी से जो था नवाज शरीफ साहब पहली दफ़ा 1990 में वज़ीर आज़म बने थे। उससे मुतल्लिक जो कुछ उन्होंने लिखा है वो मैं पढ़ता हूँ। निज़ामी साहब ने लिखा है कि जुनेजो के ज़वाल के बाद नवाज ने मुस्लिम लीग पे कब्जा किया। ये कब्जा कैसे हुआ था इस पर भी हम रोशनी डालेंगे। नवाज शरीफ ने जनरल ज़िया-उल हक के कहने पर मुस्लिम लीग को किस तरीके से कमज़ोर किया था अपनी जमात के खिलाफ, और जनरल ज़िया-उल हक के हक में कैसे उन्होंने बगावत की थी। ये चीज़ें किसी और स्टोरी में तफसील के साथ सारी ये जो बगावत थी ये आपके सामने रखेंगे। यहाँ पर क़य्यूम निज़ामी साहब ने सिर्फ यही लिखा है कि जुनेजो जो थे उनके ज़वाल के बाद, जो उस टाइम के वज़ीर आज़म थे 1985 में बने थे, उनके ज़वाल के बाद नवाज शरीफ ने मुस्लिम लीग पर कब्जा कर लिया था। सियासत में नवाज शरीफ को अपने भाई शहबाज शरीफ का ताअवन हासिल रहा, ये लिखा है। फौज के सीनियर जर्नैल नवाज शरीफ की सियासी कारकर्दगी से जो थे बड़े खुश थे।
بے نظیر کی سیاسی غلطیوں کی وجہ سے نواز شریف کو قومی سطح کا لیڈر بننے کا موقع مل گیا۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ بے نظیر بھٹو سے سیاسی محاذ آرائی جو تھی وہ نواز شریف کے بڑے کام آئی۔ 1990 کے انتخابات میں نواز جو تھے متبادل قیادت کے طور پر بے نظیر کے مقابلے میں آ گئے۔ مزید انہوں نے لکھا ہے کہ انجینئر جو انتخابات تھے ان کی وجہ سے نواز شریف کو پاکستان کا پہلا صنعت کار وزیر اعظم بننے کا موقع مل گیا۔ یہ انجینئر انتخابات کون سے تھے؟ مشہور زمانہ انتخابات تھے یہ 1990 والے، جو اصغر خان کیس کی شکل میں جس کے جو شواہد ہیں، جس میں دھاندلی کے سیاستدانوں میں ISI کی جانب سے پیسے بانٹنے کے جو الزامات ہیں، اس کے اندر جنرل اسد درانی کا جو حلف نامہ ہے، ان کا اعتراف جرم ہے ایک قسم کا، کہ ہم نے جو تھا انہوں نے جنرل اس ٹائم کے جو آرمی چیف تھے مرزا اسلم بیگ صاحب، ان کے احکامات کے اوپر مبینہ طور پر IJI کے اسلامی جمہوری اتحاد کے جو نواز شریف صاحب کو اقتدار میں لانے والا تھا، اس اتحاد کے سیاستدانوں کے اندر پیسے بانٹے تھے۔ پیپلز پارٹی کو اس طریقے سے دھاندلی کر کے اس الیکشن میں ہرایا گیا تھا، اس کے اعترافات موجود ہیں۔ تو ان کی بات ہو رہی ہے کہ وہ جو انجینئر انتخابات تھے ان کی وجہ سے نواز شریف صاحب جو تھے پہلی بار پاکستان کے صنعت کار جو تھے وہ وزیر اعظم بننے کا انہیں موقع مل گیا۔ تو انہوں نے نظامی صاحب نے آگے لکھا کہ انہوں نے اپنے دور کا آغاز بڑے اعتماد کے ساتھ کیا۔ صدر جو اس ٹائم کے تھے غلام اسحاق خان اور فوج کے سینئر کمانڈوں کے ساتھ نواز شریف کے جو مراسم تھے وہ بڑے خوشگوار تھے۔ یہ انہوں نے لکھا ہے۔ آگے انہوں نے لکھا ہے کہ وزیر اعظم کا منصب سنبھالنے کے بعد نواز شریف نے اپنا اثر و رسوخ بڑھانے اور اپنی حکومت کو مستحکم بنانے کی کوشش کی۔ انہوں نے بریگیڈیئر ریٹائرڈ جو تھے امتیاز احمد، ان کو IB کا سربراہ تعینات کر دیا۔ بریگیڈیئر امتیاز جو تھے وہ ریٹائرڈ ہو چکے تھے۔ آگے انہوں نے لکھا ہے کہ انہوں نے 1988 کے الیکشن 1988 میں ISI کے اعلیٰ افسر کے طور پر IJI کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ بریگیڈیئر جو امتیاز تھے ریٹائرڈ افسر تھے فوج کے، اور انہوں نے اسلامی جمہوری اتحاد جو تھا 1988 میں اس کی تشکیل کے اندر اہم کردار ادا کیا تھا۔ تو ان کی اس خدمات کے صلے میں مبینہ طور پر نواز شریف صاحب جو وزیر اعظم بنے تو انہوں نے بریگیڈیئر امتیاز صاحب کو جو تھا IB کا سربراہ تعینات کر دیا۔ لیکن یہاں پر انہوں نے ایک جو تھا غلطی کی کہ اپنے جو موشن تھے، جو فوج تھی، ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی جو ان کو اقتدار میں لائی تھی، ان کو بائی پاس کیا۔ اس سے متعلق قیوم نظامی صاحب نے لکھا ہے کہ نواز شریف نے بریگیڈیئر امتیاز کی نامزدگی GHQ کے مشورے کے بغیر کی۔ GHQ کے مشورے کے جب بغیر انہوں نے یہ نامزدگی کی تو فوج کے اعلیٰ حلقوں میں اس نامزدگی کو پسند نہیں کیا گیا۔ بریگیڈیئر امتیاز جو تھے انہوں نے نواز شریف کے حلقہ اثر کو وسیع کرنے کے لیے اہم سیاسی، سرکاری اور عسکری شخصیتوں سے رابطے کیے، جن کا مقصد صدر غلام اسحاق خان کو تنہا کرنا تھا۔ تو ان کا جو طریقہ واردات ہے کہ جب ان کو اقتدار مل جاتا ہے، جن کی مدد سے ان کو اقتدار ملا تھا وہ تھے اس ٹائم کے آرمی چیف جنرل مرزا اسلم بیگ، فوج کے اس ٹائم وہ جو تھے سربراہ تھے، انہوں نے ان کو بائی پاس کیا۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ امتیاز احمد جو تھے، جو ان کے موشن تھے، ان کو انہوں نے لگا دیا IB کا سربراہ GHQ سے مشورہ کیے بغیر، اور دوسرے جو ان کے بڑے موشن تھے صدر غلام اسحاق خان صاحب، جنہوں نے ان کی ایما کے اوپر، ان کی خواہش کے اوپر جو تھا بے نظیر بھٹو کی حکومت کو 1990 کے اندر جو تھا 58(2)B کے تحت چلتا کیا تھا، اور اس کے بعد نواز شریف کی جو اقتدار تھی اس کی راہ کو ہموار کیا تھا۔ پہلی بار انہیں وزیر اعظم بننے کا موقع ملا تھا، ان کو بھی تنہا کرنے کی انہوں نے کوشش کی۔ ایک انہوں نے بریگیڈیئر امتیاز کی تعیناتی سے جو تھا GHQ کو بائی پاس کر دیا، فوج کو ناراض کر دیا۔ دوسرا انہوں نے ان کو تعینات کر کے صدر جو تھے غلام اسحاق خان صاحب، ان کو جو تھا تنہا کرنے کی کوشش شروع کر دی۔ تو اس طریقے سے انہوں نے اپنے دور کا آغاز کیا نواز شریف صاحب نے۔ آگے جو ہے ان کے تعلقات کیسے مزید خراب ہوئے جنرل مرزا اسلم بیگ جو آرمی چیف صاحب تھے ان کے ساتھ، پھر اس کے بعد جب مرزا اسلم بیگ صاحب جو تھے وہ ریٹائرڈ ہو گئے اور جنرل آصف نواز جو تھے جنجوعہ صاحب وہ آرمی چیف بنے، تو ان کے ساتھ ان کے تعلقات کیسے رہے۔ پھر جو کاکڑ صاحب تھے جب وہ آرمی چیف بنے تو عبدالوحید کاکڑ صاحب، ان کے ساتھ ان کے تعلقات کی نوعیت کیا رہی، یہ ساری چیزیں بھی انہوں نے کور کی ہیں، وہ اگلی ویڈیوز میں انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔